أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہم تختی نمبر 13 کی پہلا پارٹ پڑھ چکے تھے، ایک حصہ ہم پڑھ چکے تھے، اب ہم آگے سے پڑھتے ہیں۔ تا زبر تا، واو لام زبر ول، تول، لام کھڑی زبر لا، تولا، تا واو زبر تو، واو زبر الف وا، توا، با دو زبر بن، توابن۔ اب توابن نہیں کرنا، واو ایک بار تا کے ساتھ پڑھیں گے، تا زبر واو، تو، واو زبر الف وا، تو وا، توابن۔ وقت کریں گے تو توابا۔ ثا جیم زبر سج، جیم زبر الف جا، فجا، جیم دو زبر جن، فجاجن۔ غین سین زبر غس، سین زبر الف سا، غسا۔ قاف دو زبر قن، وساقن۔ فا عین زبر فع، عین زبر الف عا، فعا۔ لام دو پیش لن، فعال۔ کاف دے دا کذ، ذا زبر الف ذا، کذا۔ با دو زبر بن، کذابن۔ واو ہا زبر وہ، ہا زبر الف ہا، وہا۔ جیم دو زبر جن، وہاجن۔ میم پیش مو، میم زبر دال مد، ممد۔ دال زبر دا، ممدہ۔ دال زبر دا، ممددہ۔ تا دو زیر تن، ممددہ تن۔ وقت کریں تو ممددہ، تا کو ہا میں بدل دیں گے۔ میم پیش مو، کاف زبر را کر، مکر۔ را زبر را، مکر۔ میم زبر ما، مکرمہ۔ تا دو زیر تن، مکرمتن۔ میم پیش مو، طہ زبر طہ، مطہ۔ ہا زبر ہا، مطہہ۔ را زبر را، مطہرہ۔ تا دو زیر تن، مطہرتن۔ واو سین زبر وس، سین زبر سا، وسا۔ میم زبر الف مد ما، والسماء۔ حمزہ زیر ای، والسماء۔ واو تا زبر وت، الف کو بھی چھوڑ دیں گے، لام کو بھی، کیونکہ دونوں خالی ہیں، ڈائریکٹ تا پہ حرکت ہے۔ واو تا زبر وت، تا زبر تا، وتا۔ را زبر الف مد را، وترا۔ حمزہ زیر ای، با زیر بی، وترائبی۔ واو نون زبر ون، نون کھڑی زبر نا، ونا۔ شین زیر شی، وناشی۔ طا کھڑی زبر طا، وناشطا۔ تا زیر تی، وناشطاتی۔ حرکت کو جلدی سے ادا کریں گے اور کھڑی زبر کو ایک الف کے برابر دیر لگائیں گے۔ وناشطاتی، وناشطاتی۔ واو نون زبر ون، نون کھڑی زبر نا، ونا۔ زا زیر زی، ونازی۔ عین کھڑی زبر عا، والنازعا۔ تا زیر تی، والنازعات۔
वाव सीन ज़बर वस, सीन खड़ी ज़बर सा, वस्सा। अलिफ पे भी कुछ नहीं है, लाम पे भी डायरेक्ट वस्सा। पा ज़ेर बी, वस्सा बी। हा खड़ी ज़बर हा, वस्सा बी हा। ता ज़ेर ती, वस्सा बी हाती। फा सीन ज़बर फस, सीन खड़ी ज़बर सा, फस्सा। अब ये जो दोनों हरूफ हैं इन पे कुछ नहीं है, डायरेक्ट सीन के साथ मिलाएंगे। फस्सा। पा ज़ेर बी, फस्सा बी। क़ाफ खड़ी ज़बर क़ा, फस्सा बी क़ा। ता ज़ेर ती, फस्सा बी क़ाती। फा लाम ज़बर फल, मीम पेश मुँह, फल मुँह। दाल बा ज़बर दब, बा ज़ेर बी, मुदब्बी। रो खड़ी ज़बर रो, मुदब्बिरो। ता ज़ेर ती, फल मुदब्बिरोती। ता बा पेश तुब, लाम सीन ज़बर लस, तुबलस। सीन ज़बर सा, तुबलस्सा। रो ज़बर अलिफ मद रो, हमज़ा ज़ेर ई, रो ई। रो पेश रू, सरो इरो। तुबलस, सरो इरो। फा ज़बर फा, मीम ज़बर हा मह, फमह। हा ज़ेर ही, फमही। लाम ज़ेर लाम लिल, अब अलिफ को नहीं पढ़ेंगे। फमहिलिल। काफ खड़ी ज़बर का, फा ज़ेर फी, काफी। रो या ज़ेर री, नून ज़बर ना, काफिरीना। फमहिलिल काफिरीना। ता लाम ज़ेर बिल, खून पेश खून, बिल खून। नून ज़बर ना, सीन ज़ेर सी, नसी। बिल खून नसी। वक़्फ करें तो बिल खून नस। अब इसके साथ मिला के भी पढ़ सकते हैं और डायरेक्ट भी पढ़ सकते हैं। मिलाकर पढ़ेंगे तो सीन ज़ेर लाम सिल, बिल खून नसिल। और अगर वक़्फ करना चाहते हैं बिल खून नस तो अल जवारिल पढ़ेंगे, हमज़ा पे हम खुद हरकत लगाएंगे। अगर वक़्फ के बाद कोई ऐसा लफ्ज़ आ जाता है जिस पे हरकत ना हो तो उसमें हम अगले हर्फ को नहीं देखेंगे बल्कि तीसरे वाले हर्फ को देखेंगे, उस पे जो हरकत होगी हम अलिफ पे लगा देंगे। अब हम इल जवारिल नहीं करेंगे, उल जवारिल नहीं करेंगे। इस पे ज़बर है तो हम करेंगे, उस पे ज़बर लगा देंगे। अल जवारिल, बिल खुन्नसिल जवारिल। अगर वक़्फ करें तो बिल खुन्नस। हमज़ा लाम ज़बर अल, जीम ज़बर जा, अल जा। वाव ज़बर अलिफ वा, अल जवा। रो ज़ेर लाम रिल, अल जवारिल। काफ नून पेश कुन, अल जवारिल कुन। नून ज़बर ना, कुन्ना। सीन ज़ेर सी, कुन्नसी। अल जवारिल कुन्नस। अगर मिलाना है तो बिल खुन्नसिल जवारिल कुन्नस। हमज़ा हा ज़ेर इह, दाल ज़ेर दी, इह दी। नून ज़ाद ज़बर नस। इस दोनों को नहीं पढ़ेंगे, हरकत नहीं है कोई भी, नून के साथ डायरेक्ट ज़ा। इह दिनस, ज़ाद ज़ेर ज़ी, इह दिनस ज़ी। रो ज़बर अलिफ रो, क़ा ज़बर लाम क़ल, सिरातल। मीम सीन पेश मुस, ता ज़बर ता, मुस्ता। क़ाफ या ज़ेर क़ी, मुस्तक़ी। मीम ज़बर मा, मुस्तक़ीमा। वक़्फ कर देंगे तो इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम।